Rahman Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Hope you all would be fit and fine with the grace of Allah Almighty. I am Munawwar Ali Mari, your subject teacher SST for class 8. Dear students, in continuation of our previous lecture, in which we studied about that Mohtarama Benazir Bhutto Shaheed, she came to Pakistan in April 1986. And in 1988, General Ziaul Haq's airplane got in an air crash accident, and after his death, the military government was set up with Ghulam Ishaq Khan as the acting president. तो जनरल ज़ियाउल हक़ के बाद जो है वो एक अस्करी हुकूमत बना दिया गया था छोटे वक्त के लिए, एक्टिंग यानी कि छोटे वक्त के लिए 3 मंथ्स के लिए, और उस टेन्यूर के अंदर गुलाम इसहाक़ खान को पाकिस्तान का प्रेसिडेंट मुंतखब कर दिया गया था. तो फिर गुलाम इसहाक़ खान ने इलेक्शन करवाए, और उन इलेक्शंस के अंदर ये जो इलेक्शन नवंबर 1988 में हुई थी, एंड मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उन इलेक्शन को जीता, उसकी पार्टी ने जीते इलेक्शन, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो है वो पाकिस्तान मुंतखब हुए, और उसके साथ गुलाम इसहाक़ खान जो है वो बदस्तूर प्रेसिडेंट जारी रहे और मतलब मौजूद थे. बेनज़ीर भुट्टो उस वक्त पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर एक पहली खातून जो है थी जो मुंतखब हुई थी पाकिस्तान की एज अ लेडी प्राइम मिनिस्टर. तो उसके बाद 1990 के अंदर प्रेसिडेंट इसहाक़ खान ने मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जो एक चुनी हुई गवर्नमेंट जो है उनको करप्शन के बुनियाद पर जो है डिसमिस कर दिया, और उसके बाद इलेक्शन जो है वर हेल्ड अगेन, फिर दोबारा इलेक्शन करवाए गए, एंड विच वर वोन बाय नवाज शरीफ, जो नवाज शरीफ ने जीती. एंड उसके बाद उसने एंड हिज इस्लामिक डेमोक्रेटिक अलाइंस, और उसके इस्लामिक डेमोक्रेटिक जो अलाइंस जो थी जो उसके साथ जुड़ी हुई थी, उसकी मदद में इसने जो है एक निजीकारी का प्रोसेस जो है यानी कि तरीक़ेकार जो है वो अपने हुकूमत के अंदर शुरू कर दिया. जो बड़े बड़े जो इदारे जो थे, सरकारी इदारे थे, बड़े बड़े जो कंपनीज़ थी, उनको जो है गवर्नमेंट के जो थे प्रोजेक्ट्स, उनको प्राइवेटाइजेशन में मतलब जो है वो चेंज किया, उनमें कन्वर्ट किया. उसके बाद विच हैड टेकन ओवर बाय द स्टेट, जो एक रियासत से वो मतलब विच हैड बिन टेकन ओवर by the state and thus encourage foreign investment. और वो रियासत उनकी ताकत जो है मतलब उनके ऊपर मुसल्लत थी, और फिर जो है जो फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट जो थी दूसरों मुल्कों में जो इन्वेस्टमेंट उनको जो है इनक्रेज किया गया, बढ़ाया गया. ही प्रोमिस्ड, इसने वादा किया टू सेटल द डिफरेंस विथ इंडिया ओवर कश्मीर, कि जो है वो इंडिया के साथ अपने तनाज़ात रखेगा कश्मीर के बुनियाद पर. उसके बाद 1993 के अंदर द प्रेसिडेंट डिसमिस नवाज शरीफ एंड हिज पार्लियामेंट, जो सदर गुलाम इसहाक़ जो थे उसने नवाज शरीफ को डिसमिस कर दिया, और उसकी मजलिस साज जो है वो मजलिस साज जो असेंबली को. बट नवाज शरीफ अपील्ड द कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, नवाज शरीफ ने आइनी कोर्ट के अंदर अपना जो है वो दरख्वास्त दायर किया, विच रीइंस्टेटेड हिम एज द प्राइम मिनिस्टर, और जिसने नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर जो है रहने का जो है वो इजाज़तनामा दिया. Not surprisingly, relations between president and prime minister was so bitter, but that the government was at a standstill. तो प्राइम मिनिस्टर और सदर के बीच में काफ़ी किस्म की बहुत तनाज़ात थे, मसले थे. तो उन्होंने उसके लिए तो वज़ीर आज़म और प्रेसिडेंट ने जो है दोनों ने यानी कि नवाज शरीफ और गुलाम इसहाक़ खान ने दोनों एक साथ रिज़ाइन करने का सोचा और एक एग्रीमेंट किया. तो न्यू इलेक्शन इन अक्टूबर में फिर यानी कि हुए, उस इलेक्शन अक्टूबर में दोबारा इलेक्शन करवाए गए, जिसमें बेनज़ीर भुट्टो ने वो इलेक्शन जीते और उसकी पार्टी ने जीता. फिर मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने फ़ारूक अहमद लेगारी जो उसके पार्टी के थे उनको अपना सदर जो है पाकिस्तान का मुंतखब किया. उसके बाद रिलेशंस विद इंडिया डिटीरियोरेटेड, इंडिया के साथ पाकिस्तान के जो रिलेशन बहुत ख़राब थे, एंड बोथ कंट्रीज़ एडमिटेड टू हैविंग न्यूक्लियर कैपेबिलिटी, और दोनों ही मुल्कों ने अपनी जो एक कैपेबिलिटी थी, जो उनकी एक
جو قابلیت تھی ان کو وہ استعمال کر رہے تھے. فائٹنگ انکریزڈ along دا سیز فائر. جو سرحدیں جو تھیں وہاں پر جو فائٹنگس جو مسئلے جو ہے جو لڑائیاں وہ بڑھ گئی تھیں ان لائن ان کشمیر. کشمیر کے جو پاکستان اور انڈیا کے ساتھ جڑی ہوئی سرحدوں کے اوپر بومبس اینڈ پولیٹیکل وائولنس. بومبنگس ہوا وہاں پر, سیاسی کشیدگی ہوئی, اسپریڈ تھرو دی کنٹری. پوری ملک کے اندر وہ پھیلی ہوئی تھی, اسپیشلی ان لاہور, یعنی کہ خاص طور پر لاہور بہت متاثر ہوا اس سے. دیر وار انسٹیبلٹی اینڈ پروٹیسٹ اکراس دی کنٹری. اور بے پاکی اور بے پائیداری جو ہے تھی وہاں پر پوری ملک کے اندر, اور احتجاجیں بھی بہت بڑے عروج پہ تھیں. تو 1996 اور 1997 کے اندر پریزیڈنٹ لیگاری ڈسمسڈ بھٹو اینڈ ہر گورنمنٹ. 1996 میں ہم شروع کر رہے ہیں. پھر پریزیڈنٹ لیگاری نے محترمہ بینظیر بھٹو کو حکومت ختم کر دیا. اینڈ ہر گورنمنٹ ایٹ دی سیکنڈ ٹائم آف پھر اس کی نیو گورنمنٹ 1996 میں اس کی جو سیکنڈ گورنمنٹ اس کو ختم کر دیا جو ہے وہ پریزیڈنٹ لیگاری نے. نیو الیکشنز براٹ فارمر پرائم منسٹر. پھر دوبارہ الیکشن ہوئے جس میں پھر جو ہے سیکنڈ ٹائم جو ہے نواز شریف منتخب ہوئے پاکستان کے پرائم منسٹر. تو اس کے پرائم منسٹر ہونے کے بعد نواز شریف نے بہت کافی جو ہے ایکسپورٹ, یعنی کہ پاکستانی چیزیں دنیا کی مختلف حصوں تک پہنچائیں, اور انڈسٹری کو بہت جو ہے مضبوط کیا. ریڈیوس پرائسز, جو ہے چیزوں کی جو پرائسز ان کو کم کیا. اینڈ گیو پیپل جابس, لوگوں کو نوکریاں دیں. دی نیشنل اسمبلی آلسو پاسڈ لا, اور نیشنل اسمبلی نے بھی قانون پاس کیے وچ کرٹیلڈ دی پریزیڈنٹس پاور ٹو ڈسمس دی پارلیامنٹ, جس نے پریزیڈنٹ کے پاور کو مختصر کیا جو جیسے وہ پارلیامنٹ کو, یعنی کہ آئین ساز اسمبلیوں کو توڑ نہ سکے. پاکستان باروڈ ہیوج سمس آف منی فرام IMF, انٹیریئر مانیٹری فنڈ جو ہے آرگنائزیشن ہے دنیا کا, اس سے, اور ورلڈ بینک سے پاکستان نے بہت قرضہ اٹھایا نواز شریف کی حکومت میں. ٹو بوٹس اٹس فیلنگ اکانومی, اس کی جو گری ہوئی اکانومی وہ معاشیات جو تھی اس کو مضبوط کرنے کے لیے. پریزیڈنٹ لیگاری ان ایکسپیکٹڈلی ریزائنڈ ان ڈسمبر 1997. جو فاروق احمد لیگاری جس نے محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت 1996 میں گرایا تھا, وہ دسمبر 1997 میں جو ہے ان ایکسپیکٹڈلی جو ہے ریزائن کر دیا. اینڈ واز ریپلیسڈ بائی نواز شریف فرینڈ محمد رفیق ترار, اور نواز شریف کے دوست محمد رفیق ترار کو صدر منتخب کیا پاکستان کا. ہو ری انفورس دی پرائم منسٹرس پاور, جس نے جو وزیر اعظم کی جو پاور جو تھی ان کو بڑھایا اور مضبوط کیا. سو دس از اوور لیکچر نمبر 5. امید کہ آپ کو یہ جو ہے وہ سمجھ میں آ چکی ہوں گی. اوکے, وش یو بیسٹ آف لک, ہیو اے نائس ٹائم.